अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी काना मौजूदन क़ब्ला हुदूसिल अशिया व यबक़ा बअदा फ़नाइल अशिया तफ़र्रद बिल अवलियति वल क़िदम व वसमा कुल्ल शैइन मा अदाहु बिल फ़नाइ वल अदम कमा क़ाला अज़्ज़ शानुहु कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहह व कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत वक़ाला कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम। अलाफ़ु तहियत वस्सलाम अला सय्यिदिल अनाम ज़िर रुतबत वल क़द्र वल मंज़िलत वल मक़ाम अल्लज़ी मअरूफ़ुन फ़िस समावाति बि अहमदा व फ़िल अरादीना बि मुहम्मद सुम्मा सलातो वस्सलामु अला अहले बैतिहि तय्यबीन सय्यमा इमामिना अली इब्न मुहम्मद अन-नक़ी अल-हादी अल्लज़ी मौलिदुहु फ़ी मिस्ले हाज़ल यौम वल्लअनु दाइमु अला अअदाइहिम अजमईन अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़िल हदीसिल क़ुदसी यब्न आदम उज़कुरनी फ़ी मलाइन अज़कुरुका फ़ी मलाए खैरिम मिन मलक। ब्रादरान ईमानी, आज जो खुतबा जुमुआ अल-महदी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में दिया जा रहा है, ये खिताब इलाही है इब्ने आदम को, यानी ये हदीस से कुदसी है। हदीस कुदसी वो कलाम है जो अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ साबिक़ा अंबिया पर या खुद हमारे नबी पर या औसिया पर, जो कि कंपाइल शेप में नहीं है, तौरात, ज़बूर, इंजील, कुरान में नहीं है, मगर है कलाम इलाही। इसको कहते हैं हदीस कुदसी। कुदस यानी अल्लाह, कुदस यानी अल्लाह, कुदस है, मुक़द्दस है, उसकी नाहिया मुक़द्दस से ये हदीस उसकी आई। मैं वो जुमले चंद जुमुआत में पेश करूँगा जो अल्लाह ने डायरेक्ट आदम के बेटों से खिताब करते हुए कहे। अल्लाह क्या कहना चाहता है? एक तो खिताब होता है अम्बिया को, औसिया को, उलमा को, खिताब होता है अहले किताब को, खिताब होता है अत्किया ज़ाहिदीन को। ये खिताब है बनी आदम। अल्लाह बनी आदम से क्या चाहता है, क्या डिमांड रखता है, उसको क्या शिकवा है बनी आदम से, ये हमारा मौजू इंशाअल्लाह कुछ जुमात में चलेगा। आज देखिए, मैंने 4 जुमले आपके लिए तैयार किए हैं, देखते हैं कहाँ तक पहुँचते हैं। पहला जुमला, या यब्न आदम, ऐ आदम के बेटे, उज़कुरनी, ये बनी आदम हो तो बेटो, यहाँ पर यब्न आदम ज्यादा कहा जा रहा है। कुरान में है या बनी आदम के खुज़ू ज़ीनतकुम अलैकुम सलाम। ये यब्न आदम से खिताब है। जितने भी जुमले हैं यब्न आदम, यब्न आदम यानी अल्लाह चाहता है हर आदम के हर बेटे से, हजरत हाबील से लेकर हम तक और क़यामत तक जितने बेटे आ रहे हैं, चाहता है उनसे खिताब करे। जाहिर है अंबिया, सोलहा, आइम्मा, वो तो जो मुक़द्दस हस्तियां हैं, वो इन खिताबात से मावरा है। ये खिताब हम जैसे लोगों के लिए है कि जो किश्ती नजात पर इलाही पैगाम के जरिए कदम रख सके। यब्ना आदम उज़कुरनी फ़ी मलाइन अज़कुरुका फ़ी मलाए खैर मिन मलक। ऐ आदम के बेटे, तू मुझे अपने रिश्तेदारों, दोस्तों, मुखालिफीन, अपने जो तेरे आसपास लोग हैं, तू उनमें मुझे याद कर, मैं तुझे फरिश्तों में याद करूंगा। हल जज़ाउल एहसान इल्ला एहसान। आप या अल्लाह यहाँ कहे, वो 10 मरतबा ऐ मेरा बंदा वहां कहेगा जहां जिब्रील है, जहां मिकाईल है, जहां इसराफील है, इज़राइल है, जो बरगुज़ीदा फरिश्तों में।
لہذا ذکر خدا ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے، چلتے پھرتے بھی ذکر، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ ایک بلکہ فرقہ بھی ہے ذکری، ایک فرقہ ہے ذکری، میرے شاگرد بھی تھے ذکری فرقے کے، وہ زیادہ تر تبت سے ہیں، یہ تبت جو یہاں جو بلتستان، گلگت، وہ جو سری نگر، اس علاقے میں یہ لوگ زیادہ رہتے ہیں، اور ان کا کام ہی کیا ہے، ہر وقت ذکر کرتے رہتے ہیں، ہر وقت جب دیکھو انہیں ذکر کر رہے ہیں، سلام کریں گے آپ کو، سلام کے بعد فوراً ذکر کر اللہ کا، یعنی ان کو کہتے ہیں ذکریون یا ذکری فرقہ۔ جی ہاں، تو ہمارے ہاں کوئی فرقہ ایجاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے ذکری، ہم الحمدللہ خود ایسا فرقہ، ایسا مذہب ہے کہ ہم ہیں ہی ذکر والا مذہب، ہمیشہ ہمیں اللہ کا ذکر کرتے رہنا چاہیے، چلتے پھرتے کلمہ طیبہ پڑھتے رہیں، کلمۃ الاخلاص پڑھتے رہیں، آیہ مبارکہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھتے رہیں، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے رہیں، اللہ اکبر، سبحان اللہ، الحمدللہ، ذکر کرتے رہیں۔ اللہ فرما رہا ہے تمہارا ذکر رائگاں نہیں جائے گا، تمہارے ذکر کی پہلی پرائز تو یہ ہوگی کہ تم مجھے کم یاد کرو گے، میں تمہیں زیادہ یاد کروں گا، تم ہو سکتا ہے گنہگاروں میں یاد کرو، میں معصومین میں تمہیں یاد کروں گا۔ دوسرا پیغام الہی، یا ابن آدم اذکرنی فی غضبک اذکرک فی غضبی، اے آدم کے بیٹے جب تجھے غصہ آئے نا، بہت غصہ تجھے آ جائے تو مجھے یاد کر، اس لیے کہ میں اپنے غصے میں تجھے یاد کروں گا۔ غصے میں انسان بالکل اللہ کو بھول جاتا ہے، نہ قرآن، نہ حدیث، نہ اللہ، نہ رسول، نہ رشتہ دار، انسان بس غصے میں آپے سے باہر ہو جاتا ہے۔ اور ایک مرتبہ حضرت نوح علیہ السلام کو ابلیس ملا، تو ابلیس نے کہا کہ اے نوح، ہار تو میں گیا ہوں، میں نے کوشش تو بڑی کی مگر میں ہار گیا، تیرے اوپر کامیاب نہیں ہو سکا، تو جیت گیا میں ہار گیا، مگر پھر بھی میں یہ چاہتا ہوں کہ تجھے ایک گر میں بتا دوں کہ کس گر کے تحت ہم انسان کو ورغلاتے ہیں، یہ جو انسان پر ہم قبضہ کرتے ہیں کس گر کی وجہ سے۔ تو اس نے ایسے امور ذکر کیے کہ جب یہ کام انسان کرنے لگ جائے تو پھر ہم اس جگہ سے خود چلے جاتے ہیں، وہ انسان خود ہمارا نمائندہ بن جاتا ہے، وہ چلتا پھرتا۔ ان میں سے ایک یہ بھی تھا غصہ۔ علیکم السلام۔ غصہ یاد رکھیں، جب انسان غضب میں ہوتا ہے نا، غیظ و غضب، دیکھیں غصہ بعض اوقات اچھا بھی ہے، سانپ کے مقابل پہ غصہ اچھا ہے، بچھو کے مقابل پہ غصہ بہت اچھا ہے، کیا بچھو کو مار دیں، بچھو سے پیار نہ کریں تو جیسے وہ بے وقوف ہوگا جو سانپ سے کھیلے گا، تو جو درندے کے مقابل پہ اچھا ہے، ظالم کے مقابل پہ غصہ اچھا ہے، شیطان کے مقابل پہ غصہ بہت اچھا ہے، بندہ شیطان پہ غصہ کرے۔ تو مجھے اے آدم کے بیٹے اپنے غصے میں تو مجھے یاد کر، جب تجھے غصہ آئے اللہ فرما رہا ہے تو مجھے یاد کر، میں جب غصے میں ہوں گا تجھے یاد کروں گا۔ فائدہ کیا ہوگا؟ فرماتا ہے لا امحقک فی من امحق، تو اگر مجھے یاد کرے گا نا اپنے غصے میں، تو جن چیزوں پر مجھے غصہ آتا ہے اور میں سزا دیتا ہوں، میں تجھے سزا نہیں دوں گا۔ جب غصہ آئے تو یا اللہ کہہ دو، درود پڑھ دو۔ غصہ جب آ جائے، میں نے کئی روایتوں میں دیکھا ہے، اصحاب پیغمبر فرماتے ہیں کہ جب کبھی حضور کو بہت کم غصہ آتا تھا، حضور غصے والے نہیں تھے، بہت کم، حضور کو بالکل ریئرلی کبھی کبھار حضور ناراض ہو گئے، بہت کم۔ کہتے ہیں جب کبھی بھی ناراض ہوئے حضور تو ہم نے قرآن پڑھ کے ان کو راضی کر لیا، ہم قرآن پڑھتے تھے۔ اب یہاں کا ماحول تو ایسا ہے کہ اگر لڑائی ہو رہی ہو تو قرآن پڑھیں تو الٹا اور زیادہ پٹائی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہدایت کرے ہماری قوم کو جو قرآن سے بالکل ہی دور ہوتی جا رہی ہے۔ قرآن تو بالکل
اللہ माफ फरमाए, उनका होता जा रहा है। ला अमहिको का फी मन अमहिको, लोगों को मैं सजा देता हूं गुस्से में। तू अगर मुझे याद कर लेना अपने गुस्से में, मैं तुझे सजा नहीं दूंगा। कितनी बड़ी गारंटी मिल गई। गुस्सा आए तो अल्लाह को याद कर लो। वर्दा बी मुंतसरन फन इंतसारी लका खैरन, फन इंतसारी लका खैरुम मिन इंतसारिक, और तू बंदों से मदद मांगने की बजाय मुझसे मदद मांग। देखिए ना, बंदों से आप कुछ भी, खुदा न खासा किसी रिश्तेदार दोस्त से, मैंने एक साहब से पूछा कि सुना है कि आप 16 साल से अपने भाई से नहीं मिले। तो मैंने कहा उस भाई ने कोई कत्ल किया है, कोई डाका मारा है। तो कहा कि उसने मुझसे $500 उधार मांगा था। अब अंदाजा लगाएं, ये हुई ना बिरादरी, ये खून जो सफेद होता है तो ऐसे सफेद हो जाता है। तू राजी हो जा मेरी नुसरत पर, ऐ मेरे बंदे, ऐ आदम के बेटे, मेरी नुसरत तेरी अपने लिए नुसरत से बहुत बेहतर है। तू अपनी मदद नहीं कर सकता, मैं खालिक तेरी मदद कर सकता हूं। इसका ये मतलब नहीं कि हम अइम्मा से मदद ना मांगे, नऊजुबिल्लाह, या हुजूर से, वो तो अलग चीज है। वो भी जो मदद फरमाते हैं वो अल्लाह के बिहाफ पे ही फरमाते हैं, वो मदद भी अल्लाह की मदद है। यानी दूसरों पर, आम लोगों पर भरोसा रखने की बजाय मुझ पे भरोसा रख। मैं बेहतरीन मददगार हूं, बेहतरीन मुईन हूं, बेहतरीन नासिर हूं, बेहतरीन मुआविन हूं। मेरे साथ तू रब्त रख। तीसरा कौल, यह भी बड़ा अजीब कौल है। ऐ आदम के बेटे, तफर्रग ले इबादती अमला कल्बा का गिना। ये आम लोग पूछते हैं कि हम इरफान की बड़ी मंजिल पर कैसे पहुंच सकते हैं। ये उकदा ये खुल रहा है, ये राज सीक्रेट मिल रहा है। ऐ मेरा बंदा, ऐ आदम के बेटे, तफर्रग ले इबादती, अपने औकात में से मेरी इबादत के लिए वक्त निकाल, अपने आप को फारिग कर। अगर आप इरफान की मंजिल पर फाइज होना चाहते हैं तो आपको अपने दिलो दिमाग को दूसरों से खाली करना पड़ेगा और अल्लाह से लौ लगानी पड़ेगी, मोहम्मद व आले मोहम्मद से लौ लगानी पड़ेगी। जब औसाख निकल जाएंगे तो ताहिरीन खुद ब खुद आ जाएंगे। ये एक नुक्ता है बहुत जबरदस्त। तफर्रग, तू फारिग कर दे अपने आप को। फारिग का मतलब क्या होता है? तू जब नमाज पढ़ तो तेरी नजर सिवाय मुझ जात के, मेरी जात के कहीं और ना हो। तू सोच ना रहा हो कि अब मैंने जाके बिजनेस करना है, फलां के साथ मीटिंग करनी है, फलां के साथ क्या कहना, नहीं। फारिग, अपने आप को फारिग करके आ मेरी इबादत के लिए, मेरी इबादत के लिए फारिग हो जा। मैं क्या करूंगा? अमला कल्बा का गिनन, मैं तेरे दिल को भर दूंगा तवंगरी से। तू किसी से कुछ मांगेगा ही नहीं, हमेशा तू गनी बन जाएगा। गिना से भर दूंगा। ये गिना वो नहीं है, गिना वो गाने वाला गिना, वो भी हाँ, ये गिना से मुराद तवंगरी, मालदारी। इल्मी तौर पे भी तुझे माल दे दूंगा और माली तौर पे भी तुझे प्रॉपर्टीज दे दूंगा, बिलोंगिंग्स अता कर दूंगा। ला अकेलो का इला तलबिक, ये एक दुआ है ना, कभी कभी मैं सजदे में पढ़ता हूं। इलाही ला तकिलनी इला नफ्सी तरफता ऐनिन अबदा। बारेला, मुझे एक लम्हे के लिए भी, पलक झपकते के लिए भी, पलक झपकने के वक्त के लिए भी मेरे हाल पे न छोड़ना। खुद अपना शामिल हाल रखना। एक लम्हे के लिए खुदा अगर तवज्जो हटा ले तो बंदे की अगली सांस नहीं आएगी। इसलिए हमेशा ये दुआ करनी, या अल्लाह मुझे एक लम्हे के लिए मेरे हाल पे ना छोड़ना, मैं कुछ नहीं हूं, तेरा हाल शामिल रहे तो मैं करोड़ों लम्हात भी
जिंदा रह सकता हूं। तेरा शामिल हाल हाल ना हो, तू मुझे छोड़ दे एक लम्हे के लिए, मैं खत्म हो जाऊंगा। बंदा गनी से फकीर हो जाता है। कितने लोग आपने देखे हैं, कहां होते थे ये कोरोना में, याद करें आप कहां थे और कहां आ गए। जिंदगी में कभी किसी के पैसे से खाना नहीं खाया था, अमेरिका के पैसे से खाया कि नहीं खाया, कहां पर पहुंच गए, खाने के लिए भी मोहताज हो गए। ला अकेलो का इला तलबिक, मैं तुझे तेरी डिमांड में अकेला नहीं छोड़ूंगा, बल्कि मेरे ऊपर तेरी डिमांड मेरे ऊपर, तू डिमांडों पे डिमांड कर, मैं सप्लाइयों पे सप्लाई दूंगा, मगर इतना कर कि तू इबादत के लिए वक्त निकाल, थोड़ा सा वक्त इबादत के लिए निकाल। मैं यहां मक्की मस्जिद में एक दफा जनाजे में गया, ये हमारे जो जुल्फिकार साहब थे, खुदा हरी की रहमत फरमाए, वो बुजुर्ग जो वहां पीछे बैठते थे, उनका जनाजा था। तो वहां जब मैं गया तो इत्तेफाक से फोन आ गया। तो हमारी तो आदत है, हम तो फोन सुन लेते हैं सेंटर में भी। तो दूर से मुझे एक बाबा जी ने यूं किया कि यहाँ फोन नहीं सुन सकते, बस फोन जो है वो मस्जिद के बाहर। देखिए, कम से कम थोड़ी सी फरागत तो बंदा अल्लाह को दे, थोड़ा सा टाइम अल्लाह को देना चाहिए। मुझे इस बात की बड़ी खुशी हुई कि चलिए कम से कम एक ऐसी जगह देखी कि जहां फोन ममनू है, दौरान सर्विस फोन ममनू है। उसूली तौर पर तो हमें चाहिए कि हम जब अल्लाह को टाइम दे रहे हैं तो बिल्कुल लोगों से रब्त ज़ब्त छोड़ के अल्लाह के लिए। वला अकेलो का इला तलबिक व अलैया अन असुद्दा फाक़तक, सुभान अल्लाह। तू अपनी इबादत में इखलास पैदा कर, तफरीग पैदा कर, फराग पैदा कर, फारिग हो, खाली कर अपने आप को मेरे लिए, मुहैया कर अपने आप को, प्रिपेयर कर अपने आप को मेरे लिए। मैं तुझे क्या दूंगा, मैं अपने ऊपर खुदा होकर वाजिब कर लूंगा कि तुझे कभी फकीर नहीं होने दूंगा, तेरा फाकर हो दूंगा। तेरे फ्लड क्यों ना आ रहे हो फक्र फाके के, गुर्बत इफलास के, मैं खुदा अपने ऊपर वाजिब करूंगा कि मैं इन फ्लड्स के सामने आ जाऊंगा और इनको रोक लूंगा, इसलिए कि तूने मुझे टाइम दिया है, तुझे मुझे वक्त दिया है, मैं तुझे ये दूंगा। वामला कल्बा का खौफन मिन्नी, मैं और क्या दूंगा तुझे अगर तू अपने आप को बिल्कुल मेरे लिए कर लेना इबादत में। ये नहीं कहा कि हर वक्त वो नहीं कि जैसे वो हमारे तबलीगी जमात वाले ना मान, तबलीगी जमात वाले वो नहीं, बस जो टाइम तेरी इबादत का है उसमें खुलूस के साथ फारिग कर ले अपने आप को। तो मैं क्या दूंगा और तुझे क्या दूंगा, व अमला कल्बा का खौफ मिन्नी, मैं तेरे अंदर से कायनात का खौफ हटा दूंगा, अपना खौफ डाल दूंगा। तू किसी से डरेगा ही नहीं, तू किसी से खौफ ही नहीं खाएगा अगर तू फरागत के साथ। मेरे कुछ आबाब जो हजरत इमाम खुमैनी नव्वरल्लाहु मरक़दहु शरीफ के साथ करीब रहे, उनमें से एक अंसारी साहब भी थे, आए थे यहाँ, मुझे फ़ोन भी किया मगर बदकिस्मती से मुलाकात उनसे नहीं हो सकी। वो आगा के सबसे क्लोजेस्ट समझ लें फ्रेंड, दोस्त वो थे, जैसे रूममेट होते हैं ना, जैसे मेरा भी रूममेट है ये, वो रूममेट थे, आगा के वो रूममेट थे। तो वो बताते हैं कि 3 घंटे मुसलसल, पूरे 3 घंटे हर शय से गाफिल ये बूढ़ा मुजतहिद इबादत खुदा करता था। रात में पूरे 3 घंटे, गिन कर 3 घंटे, कभी पौने 3 घंटे नहीं किए। तो इस तरह बंदा जो मकाम पे पहुंचता है, थोड़ा सा अपने आप को इरफान की इस मंजिल पर ले आता है। तो मैं तेरे दिल को अपने खौफ से भर दूंगा, लोगों का खौफ में हटा दूंगा। व इल्ला ततफर्रगा लिइबादती, बाज़ जगहों पर मैंने इबादी भी पढ़ा है, हो सकता है बंदों के लिए हो, ज्यादातर तो इबादती। इबादत से मुराद यानी वर्शिप, इबादी से मुराद मेरे बंदे, यानी मेरे बंदों का भी ख्याल रख। ज्यादातर जो रिवायात मैंने देखी है उसमें इबादत ही। अगर तू मेरी इबादत के लिए फारिग नहीं करेगा खुद को, तो फिर भी मैं तुझे बता दूं मैं तुझे क्या दूंगा, उस डिमांड की भी सप्लाई है। फारिग कर ले तो गिना से तेरे वजूद को भर दूंगा, तू फकीर नहीं रहेगा।
تیری طلب پر تیرے حال پہ تجھے نہیں چھوڑوں گا، ہمیشہ خود شامل حال رہوں گا، اپنے اوپر واجب کر لوں گا تجھے فقیر نہ ہونے دوں، اور لوگوں کا خوف نکال کے اپنا خوف تیرے دل میں ڈال دوں گا۔ یہ 4 چیزیں دوں گا اگر تو اپنے آپ کو عبادت کے لیے فارغ کر لے، اور اگر فارغ نہ کرے تو بھی دوں گا۔ کیا دوں گا؟ املا قلبک شغلاً بالدنیا، تیرے دل کو بھر دوں گا دنیا کے ساتھ، نہ تجھے نماز اچھی لگے گی، نہ جمعہ، نہ جماعت، نہ قرآن، نہ تبلیغ، نہ درس، نہ شریعت، نہ روزہ، نہ حج، نہ زکوٰۃ، نہ خمس، کچھ تجھے اچھا لگے گا ہی نہیں، تیرے دل کو اپنے سے دور کر دوں گا۔ جب تو فارغ نہیں کر رہا اپنے دل کو لوگوں سے، تو میں خود سے تجھے فارغ کر دوں گا، تو فارغ ہو جائے گا۔ بہت کڑی سزا ہے۔ ہمارے اساتذہ فرماتے تھے سب سے بڑی سزا انسان کی یہ ہوتی ہے کہ اللہ اس کے وجود سے لذت عبادت کو چھین لے۔ وہ نماز پڑھے اسے مزہ نہ آئے۔ آپ نے کتنا دیکھا ہوگا لوگوں میں، کتنے لوگ مجبوراً، یہ خاص طور پہ نکاح وغیرہ جب ہوتے ہیں تو نکاح میں ہم نے کئی دفعہ دیکھا ہے مجبوراً بھی کچھ لوگ نماز پڑھ لیتے ہیں، مگر وہ کہتے ہیں کہ ہمارا دل نہیں لگتا نماز میں۔ کیوں؟ اس لیے کہ فارغ نہیں کیا اپنے آپ کو اللہ کے لیے۔ میں دنیا سے دل کو بھر دوں گا، ثم لا اسدو، پھر فاقہ تک، پھر میں تیرے فقر کے فلڈ کے سامنے، تیری غربت کے سیلاب کے سامنے بند نہیں باندھوں گا، بلکہ بند توڑ دوں گا۔ تو غریب ہو جائے گا، تو فقیر ہو جائے گا، تو در در کی ٹھوکریں کھائے گا۔ اکیلوں کا الا طلبتک، اور تجھے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تیرے حال پر چھوڑ دوں گا۔ اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے، جو جملے آج سنے ہیں اگرچہ کم سنے ہیں، امام علی نقی علیہ السلام کے یوم ولادت کے صدقے میں ان پہ عمل کریں اور اللہ کا ذکر کریں، غصے میں بھی اللہ کو یاد رکھیں، اور اپنے وجود کو عبادت کے وقت فارغ کریں دنیا کے امور سے، تاکہ اللہ ہمیں ہمارے حال پر نہ چھوڑے اور ہمیں دنیا سے نہ بھرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد لأہلہ والصلاة علی اہلہا، اما بعد توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا۔ برادرانی ایمانی، دوسرا خطبہ اولاً تو دعوت توبہ، مغفرت و انابہ و استغفار کے لیے ہوتا ہے۔ آج ایک نکتہ میں آپ کی خدمات عالیہ میں پہلے عرض کروں گا، پھر میں ایک استغفار کا بہترین عمل آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ اگر کوئی شخص 60 دن تک مسلسل فجر سے پہلے 400 مرتبہ استغفار کبیر پڑھے، جتنا بھی اس کا قرض ہو وہ قرض ختم ہو جائے گا، جتنی اس کی علمی پیاس ہو وہ بجھ جائے گی، اللہ اسے علم و مال سے مالا مال کر دے گا۔ یہ تو ایک عمل ہے۔ استغفار کبیر کیا ہے؟ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم الرحمن الرحیم بدیع السماوات والارض من جمیع ظلمی و جرمی و اسرافی علی نفسی و اتوب الیہ۔ شیخ عباس قمی نے مفاتیح الجنان کے حاشیے میں اس استغفار کبیر کو لکھا ہے۔
البتہ انہوں نے 100 مرتبہ لکھا ہے، میں جس سورس سے عرض کر رہا ہوں وہ 400 مرتبہ ہے۔ 100 مرتبہ بھی تجربہ اور مشاہدہ کیا گیا ہے، اس کے کافی اثرات نکلے ہیں۔ 400 مرتبہ پڑھنے کے جو اثرات ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ البتہ وہ نقطہ ذہن میں رکھ لیں، وہ نقطہ کیا ہے؟ عقل حلال کرنا پڑے گا، جو غذا مشکوک ہو وہ بھی چھوڑنی پڑے گی۔ بہت سارے اوقات ہم غض بصر کر کے کھا لیتے ہیں، مگر اس میں پھر یہ جو 60 دن ہے یہ مسلسل آپ نے جو بھی اس عمل کو کرے علم و مال سے اللہ مالا مال فرما دے گا، بشرطے کہ وہ عقل حلال کرے۔ یہ ایک نقطہ۔ دوسرا نقطہ، وہ ان 60 دنوں میں گناہ بالکل نہ کرے۔ یہ غیبت، تہمت، جھوٹ، مذاق میں بھی ہم جھوٹ بول جاتے ہیں بعض اوقات، یعنی ہماری کمیونٹی کے لوگ ان دنوں میں بالکل یہ توبہ کر لے۔ میں سمجھتا ہوں شاید یہی ذریعہ بن جائے ہمیشہ جھوٹ نہ بولنے کا، گناہ نہ کرنے کا، متقی رہنے کا۔ تو یہ 2 نقطے کافی ہیں آج کی حد تک یہ پہلے پورشن کے لیے۔ دوسرا جو پورشن ہے وہ ہوتا ہے کرنٹ ایشوز کے بارے میں، اور وہ مملکت خداداد کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس کی حفاظت فرمائے۔ جس طرف یہ حالات جا رہے ہیں ہمارے ملک کے لیے بڑے خطرات ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کی خیر کرے اور ان حکمرانوں کو ہوش کے ناخن لینے کی توفیق دے کہ جو سوائے ایک دوسرے کو گالی گلوچ کے اور ماں بہن کی گالیوں کے کچھ نہیں کرتے۔ ملک کے لیے تو بالکل ملک کا دیوالیہ نکال کے رکھ دیا ہے، آپس میں انتقام پروری پہ لگے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پر رحم کرے، ہمارے لوگوں پہ رحم کرے۔ مسلمان جہاں جہاں بھی آباد ہیں، بر صغیر میں ہیں، امریکہ میں ہیں، کینیڈا میں ہیں، مشرق و مغرب میں ہیں، اللہ تعالیٰ ہر مسلمان، ہر مومن کی حفاظت فرمائے، بالاخص مومنین کی اللہ حفاظت فرمائے۔ اور جو بل پاس ہوا تھا بحمداللہ اس میں کچھ پیش رفت ہو گئی ہے اللہ کے فضل و کرم سے، کہ وہ سینٹ سے یا صدر صاحب سے انشاءاللہ آگے نہیں جائے گا اللہ کے حکم سے۔ وہ جو شرارت کی گئی تھی وہ شرارت اللہ کے فضل و کرم سے، آپ تمام مومنین مومنات کی مہربانیوں سے وہ شرارت دب گئی ہے، اور انشاءاللہ کوئی بھی ایسا بل پاس نہیں ہوگا کہ جس میں دہشت گردی بڑھے یا فرقہ واریت اور پنپے۔ ہم ہمیشہ سے شیعہ سنی بھائی بھائی کے طور پر رہ رہے تھے اور ہمیشہ رہتے رہیں گے۔ ہمارے ہاں کوئی ایسا میجر مسئلہ نہیں ہے۔ مٹھی بھر افراد کی خاطر نہ آئین بدلا جا سکتا ہے، نہ آئین پاکستان اور نہ آئین اسلام۔ ان مٹھی بھر لوگوں سے جان چھڑانی چاہیے۔ اور جو ہمارے مومنین پریشان حال ہیں، جیلوں میں ہیں، بے گناہ بیچاروں کو پکڑا جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی رہائی کے بھی امکانات فراہم فرمائے۔ ماشاءاللہ آپ نے بہت مہربانی کی ہے، پچھلی مرتبہ ممبرشپ لی ہے، آج پھر میں عرض کروں گا ہمیں کم از کم 100 ممبر ایکٹیو چاہیے، تب ہمارے جو ایکسپینسز ہیں وہ میچ ہوں گے۔ جو مارگیج بھی ہم نے دینا ہوتا ہے، جو بلز بھی ہمارے ہیں، تقریباً ہمارا $10,000 کا خرچہ ہے۔ اگر $100 کے ہمیں 100 ممبر مل جائیں ایکٹیو جو باقاعدہ دے دیں، آپ کی مہربانی ہوگی۔ آج بھی ذرا اپنے نام خلیفہ صاحب کو لکھوا دیجئے، ڈونیشن بھی دے دیجئے۔ پہلے بھی آپ کی مہربانیوں سے یہ سنٹر چلا ہے، اس دیوار کو توڑنا ہے، سنٹر کو وسیع کرنا ہے، مگر وہ تبھی ہوگا جب کچھ فائنانسز ہوں گے۔ ابھی تو فی الحال پریشانی لاحق ہے کہ وہ ادھار ختم ہو رہا ہے جو میں نے لیا تھا بینک سے مارگیج کے لیے، تو اب ظاہر ہے کہ جو ہمیں کرائے کے پیسے آتے ہیں اس کے پلس ہمیں پیسے ڈالنے پڑیں گے تاکہ ہم اس فرض سے بھی سبکدوش ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو زندہ و سلامت رکھے، آپ کے مرحومین کی مغفرت فرمائے، میرے اور آپ کے گناہوں کو معاف فرمائے، توبۃ النصوحہ کی کشتی پر سوار فرمائے، بیماروں کو خاص طور پہ منظورین کو، 2 بچیاں ہیں ان میں شامل، کچھ 2 بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو مکمل طور پر شفائے کلی عطا فرمائے۔ جنہیں اولاد نہیں اللہ اولاد عطا فرمائے، جن کے قرضے اللہ قرضے ادا فرمائے، المیری سینٹر کے قرضوں کو بھی اللہ ادا فرمائے، ہم سب کی مشکلات کو حل فرمائے، کرونا وائرس کا بھی اللہ خاتمہ فرمائے، اور امن و سکون کے ساتھ ہمیں باقی ماندہ زندگی اللہ رہنے کی توفیق نصیب فرمائے، گناہوں سے توبہ کی توفیق دے، اول وقت میں نماز کی توفیق دے، قرآن پڑھنے کی توفیق دے، بچوں کی تربیت کی توفیق دے، مجالس و محافل میں شرکت کی توفیق خیر عطا فرمائے، اپنے اپنے مرحومین کو
याद करने की तौफीक खैर नसीब फरमाए। इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील हो, हम आपके आवानो अंसार में शुमार हो। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदना व मौलाना अबुल क़ासिम मुहम्मद व अला इमामिल मुस्लिमीन व क़ाइदिल गुर्रिल मुहज्जलीन अली इब्न अबी तालिब व अला सय्यदत निसाइल आलमीन फ़ातिमा बिन्त मुहम्मद वल हसन वल हुसैन सय्यद शबाब अहलिल जन्नह व अली इब्न अल हुसैन व मुहम्मद इब्न अली व जाफ़र इब्न मुहम्मद व मूसा इब्न जाफ़र व अली इब्न मूसा मुहम्मद इब्न अली व अली इब्न मुहम्मद वल हसन इब्न अली वल खलफ अल हुज्जत अल क़ाइम अल महदी। अल्लाहुम्मा अज्जिल लना फरजह वसाहिल लना मखरजा वक्हुल नाज़रना बिनज़रत मिन्ना इलैह वजअलना मिनल मुस्तशहीदीन बैन यदैह इन्नल्लाह यअमुरु बिल अद्ल वल इहसान व ईताइ ज़िल क़ुरबा व यनहा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यअज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून।